रहमतां वरतान वाला रहमतां वरतान वाला आ गया सब नू सीने लान वाला सब नू सीने लान वाला। कदे कदे सोचा कर अल्लाह ने पहली अमतां ते एक ना फरमानी दी वजह तो अजाब नादल कीते नहीं। अज असी गुनाहगार भी हैं सयाकार भी हैं असी गुनाह भी करने रब दी ना फरमानी भी करने जे साडी शक्ल हजे भी नहीं बदली फिर सानू मनना पवेगा साडा कोई कमाल नहीं। रहमतां वरतां गिरामी कदर हजरात अल्लाह ने फरमाया सलाम होवे उस दिन ते जिस दिन मेरे सोने दी वलादत हुई। गिरामी कदर हजरात अल्लाह ने उस दिन ते सलाम भेजिया। असी इस दिन खुशी मनाने खुशी क्यों ना मनाइए। हजूर दुनिया ते आए ने ते आशिक खुशियां मनांदे ने। याद रखिया जो सानू कायनात दे अंदर जितनियां भी खुशियां मिलियां ने कोई भी खुशी मिली हजूर दा सदका मिली है। अगर कायनात दे अंदर कोई खुशी मिली तो हजूर दी खुशी दा सदका सानू मिली। गिरामी कदर हजरात छोटी ईद बड़ी ईद मिली तो सदका उस ईद दा ईदुल मिलादुन नबी दा आसान करके आखा जे कमली वाले आका ही ना आउंदे तो रब कायनात ही ना बनांदा। अल्लाह ने फरमाया कमली वाले लौला कलमा अदहर तो रबू भी या सोने जे मैं तेनू ना बनांदा ते अपना रब होना ही जाहिर ना करदा। तो मालूम होया कि कायनात बनी ते हजूर दा सदका बनी। मालूम होया कि कायनात हजूर दी वजह तो वजूद दे अंदर आई। गिरामी कदर हजरात कोई भी खुशी मिली तो हजूर दा सदका मिली। हजूर दी वजह तो सानू खुशी मिली। ईरान दे अंदर 1000 साल तो मुसलसल अग पे जलदी सी। 1000 साल तो उन्होंने अपनी अग दा बंदोबस्त किया। हवा तेज चले ते अग ना बुझे तेज बारिश आवे ते अग ना बुझे। मैं किताब दे अंदर पढ़ रहा सा कि उन्होंने एक अपना दस्ता फौजी बनाया। उस दस्ते दे अंदर उन्हों दा ख्याल है बे कि असा इस अग की रखवाली करनी है इस अग नूं बुझन नहीं देना। लेकिन जो मेरे तेरे कमली वाले आका दी वलादत हुई हजूर तशरीफ लैके आए हजूर दी जिवें ही आमद हुई ते हजूर दी आमद दा सदका जिन्हां दी 1000 साल तो अग नहीं बुझी मेरे आका दा कदम जमीन ते लगा ते उन्हां दे भी अगां बुझ गईयां ने। उन्हां दियां भी अगां बुझ गईयां ने। उन्हां अपने नजूमी ते अपने हिसाब लगाने वाले दानशवर बुलाए ते बुला के आखदे ने 1000 साल तो मुसलसल साड़ी अग नहीं बुझी अज क्यों बुझी है। इहदी की वजह है। तेज तूफान आवे ते अग फिर भी नहीं बुझदी। तेज बारिश आवे ते अग फिर भी नहीं बुझन देंदे। अज ते बारिश भी नहीं तेज हवा भी नहीं अग क्यों बुझी। ते बोलने वाले बोल के आखदे ने अग तां बुझी है कि अज ओ आ गया जिन्हें दुनिया ही नहीं बल्कि आखरत भी अग नूं बुझा देना। अज वो आ गया है जिन्हें दुनिया ही नहीं आखरत दी अग नूं भी बुझा देना। में अपने गुलामां नूं अंधेरियां चों निकाल के नूर वाल लै जावेगा। गिरामी कदर हजरात अज वो आ गया है तो मालूम होया उस कमली वाले आका दे आमन ते अल्लाह ने सलाम पढ़िया। अल्लाह ने उहदे आमन ते सलाम पढ़िया। गिरामी कदर हजरात अज मेरा दिल कर दे कि अज दे जुम्मतुल मुबारक दे खुतबे दे अंदर मैं हजूर दी वलादत जद्दी जद्दी नाल बयान करा। गिरामी कदर हजरात हुण पढ़िए कुरान जे बोलो सुभान अल्लाह होर उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया वसलाम अलैया यौम वलिदतु व यौम अमूत
وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا اللہ نے فرمایا سلام ہوئے اس دن دی جس دن ولادت ہوئی ہے، سلام ہوئے اس دن دے جس دن دوبارہ وفات آئے گی، سلام ہوئے اس دن تے جس دن زندہ کر کے دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ اللہ دے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہوں نے آکھیا میں عیسیٰ اپنی ولادت خود سلام بھیجنا ہوا کہ جس دن میں عیسیٰ پیدا ہویا روح اللہ پیدا ہویا عیسیٰ اللہ دا نبی پیدا ہویا اس دن میں عیسیٰ اپنی ولادت آپ سلام بھیجنا ہوا۔ گرامی قدر حضرات وجہ رکھے آدھے جس دن عیسیٰ پیدا ہویا او دن سلامتی والا ہے تے جس دن کملی والا پیدا ہوئے جس دن کملی والے آقا پیدا ہو جان اس دن دیاں کی شانہ ہون گیاں۔ عیسیٰ علیہ السلام نے آکھیا میرے ولادت والے دن تے میں عیسیٰ خود سلام بھیجنا ہوا، عیسیٰ دا خود سلام ہے، عیسیٰ دا خود سلام ہے۔ گرامی قدر حضرات وجہ رکھے آجائے عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی ولادت دن دے خود سلام بھیجے آئی جدو تیرے میرے نبی دیواری آگئی، جدو آمینہ دے لال دیواری آگئی، جدو عبداللہ دے دلہ دے دیواری آگئی، جدو مکہ دے مدینے والے دیواری آگئی، جدو رب دے یار دیواری آگئی، ایتھے عیسیٰ نے اپنے ذات تے خود سلام بھیجی آئے۔ جدو حضور دیواری آگئی حضور دی ولادت والے دن تے جگ بھی سلام بیج رہا ہے، او دا رب بھی سلام بیج رہا۔ زندہ گرامی قدر حضرات اج تساں آپے سور دے وچ آ جانا ہے، نیندہ بھی نہیں پوری ہے مصروفیات اج میں تھوڑا جنہ جلدی کلوز کرتے نہیں تقریر تو بس کوشش کرو کہ تسی ہنو عشق مصطفیٰ دی او لہر لے کے بیٹھو دل دے اندر او لہر رکھو جدو حضور دا نام ویتے ہاتھ چک چک کے نعرے تے سبحان اللہ بولے۔ گرامی قدر حضرات عیسیٰ علیہ السلام دی آمد تے آپے سلام تیرے میرے کملی والے آقا دی آمد ہوئی تے اللہ بھی سلام پیج رہا ہے تے جگ بھی سلام پیج رہا ہے اور جگ بھی سلام پیج رہا۔ گرامی قدر حضرات میرے کملی والے آقا دے آمد تے سلام اج لوگ اعتراض کر دینے جی 12 نو وفات ہے، حالانکہ تحقیق کر کے دیکھو تسی دنہ نو مہینیاں نو او ضرب دے کے او خطبہ او میرے نبی دا آخری او دا تسی لا کے نا ضربہ لگا کے بیکھو تو دن سنوار دا رکھ کے بیکھو کدے بھی 12 ربیع الاول سوار تے آ ہی نہیں رہی، لیکن میں بحث اندر نہیں پہنا چاہتا۔ اونا دے لوکاں دا کہنا ہے کہ 12 نو حضور دی وفات تو سی پھر بھی میلاد مناندے ہو، 12 والے دن پھر بھی جشن مناندے ہو، جلوس نکال دے ہو۔ میں کسی دے خلاف گل نہیں کر رہا، اپنے عقیدے دی گل کر رہا۔ اللہ فرمایا سونیا وَسَلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وَلِدْتُ وَيَوْمَ أَمُوتُ، سونیا تیرے آمن تے بھی سلام، تیرے جان تے بھی سلام، جدن تسی پیدا ہوئے اس دن تے بھی سلام، جدن تو انہوں وفات آئے گی اس دن تے بھی سلام۔ اعتراض کیتا جاندہ ہے کہ 12 نو وفات ہے دا جشن نہ منایا کرو، جشن نہ منایا کرو، انہوں نے پیار دے نال محبت نال عشق دا جملہ بھول کے آکھاں تے اللہ نے فرمایا سونیا او کہندے نے کہ 12 نو وفات ہے، انہوں دے کہندے جے 12 نو ہی وفات من لئیے، 12 ربیع الاول نو ہی وفات منیے۔ اللہ دا قرآن کہندہ سونیا تیرے آن تے بھی سلام ہے، تیرے جان تے بھی سلام ہے، تیرے آن تے بھی سلام ہے، تیرے جان تے بھی سلام ہے۔ میرے کملی والے آقا دی آمن تے بھی سلام تے جامن تے بھی سلام۔ گرامی قدر حضرات میرے کملی والے آقا دی بڑی شان، بڑا مقام، بڑا مرتبہ، اللہ نو او دی ہر ایک ادا پسند۔ میرے کملی والے آقا نا ہر سوار پیر شریف دا روزہ رکھ دے، ہر پیر دا روزہ رکھ دے۔ میں توڑے عقیدے دی گل دسا لگا، کوئی پوچھے میلاد نبی نے منایا تو ترمذی شریف دی حدیث مبارکہ میں دسا لگا میرے نبی نے بھی اپنا میلاد منایا ہے۔
میرے نبی نے بھی اپنا میلاد منایا. ایک گل تسی عشق رکھ کے سنیں کسی دے خلاف نہیں. ترمذی شریف دی حدیث مبارکہ میرے نبی ہر سوار پیر شریف دا روزہ رکھ دے تے اس شکان رسول نبی کریم دی بارگاہ دے وچ گئے تے جا کے عرض کی تھی صحابہ نے کملی والے اسی دیکھیا تسی ہر سوار پیر شریف دا روزہ رکھ دے ہو. حضور اے روزہ کیوں رکھ دے ہو؟ اے روزہ کیوں رکھ دے ہو؟ لو میرا جملہ سنو تے ویکھو میرے نبی اپنا میلاد آپ پہ بیان کرنے لگے. میرے نبی نے فرمایا صحابہ پیر دا روزہ میں تاں رکھنا وا کہ سوار پیر والے دن میں محمد دی ولادت ہوئی ہے تے جس دن میری ولادت ہوئی ہے تو صحابہ میں اپنا اس ولادت والے دن تے خود روزہ رکھ کے اپنی ولادت دن منانا وا. لو میں جملہ دے چلا ماں جنہوں سمجھ آوے بولے جا سبحان اللہ. میرے نبی نے دسیا عاشقو میلاد منان واسطے خوشی کرنے واسطے سال دا انتظار نہیں کرنا. میرے نبی نے اپنا میلاد خود منا کے دسیا صحابہ سال دا انتظار نہیں کرنا. ہر سوار دی سواری تسی میرا میلاد منا سکتے ہو. ہر سوار دی سواری تسی میرا میلاد منا سکتے ہو. گرامی قدر حضرات جس دن میرے آقا آن میرے آقا اس دن روزہ رکھن اللہ اس دن تے سلام بھیجے. گرامی قدر حضرات جس دن میرے نبی دی ولادت ہوئی ہے انہوں پیر دا دن کے آ جاندہ آئے. اس پیر دے دن دیاں بڑیاں شاناں ہونے. اس پیر دے دن دیاں بڑیاں عظمتاں ہونے. اس پیر دے دن دیاں بڑیاں بلندیاں ہونے. پیر دا دن بڑا مقدس دن. گرامی قدر حضرات پیر دے دن دا بڑا مقام ہے. پیر دے دن دی بڑی شان ہے. پیر دا دن ہوئے جس دن میرے نبی نے وفات آئی ہے. پیر دا دن ہوئے جتنا میرے کملی والے آقا نے پہلی وحی آقا تے نازل ہوئی ہے. پیر دا دن ہوئے ایسا پیر والے دن میرے آقا ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آیا ہے نہیں. پیر دا دن ہوئے میرے کملی والے آقا نے عرشاں تے معراج تے کیتی ہے. میرے کملی والے آقا پیر دے دن معراج تے گئے نہیں. اے پیر دا دن آوے ایسا پیر والے دن میرے آقا دی ولادت ہوئی. میرے آقا نے روزہ رکھ کے دسے آئی پیر دے دن دیاں بڑیاں شاناں ہونے کیونکہ اس دن میرے آقا دی ولادت ہوئی ہے. تائیوں عاشق بول کے آخد آئی عاشق بول کے آخد تیری ہر ادا پہ ہے جان فدا. تیری ہر ادا پہ ہے جان فدا. جدہ دل آندہ یا شیر آندہ بول آندے نہیں میرے نال پڑے تیری ہر ادا پہ ہے جان فدا. تیری ہر ادا میرے آقا دی ادا کی ہے. پیر دے دن معراج تے گئے نے. پیر دے دن ہجرت کر کے مدینے آئے نے. پیر دے دن حضور تے پہلی وحی نازل ہوئی ہے تے حضور پیر دا روزہ رکھ کے اپنا میلاد مناؤندے نہیں تے حضور دا میلاد منا کے عاشق آخد تیری ہر ادا تیری ہر ادا پہ ہے جان فدا. تیری ہر ادا نے مزہ دیا تیری ہر ادا. سونیا کوئی کسے دی ادا تے فدا ہے. کوئی کسے حسن والے تے فدا ہے. کوئی کسے سونی آواز والے تے فدا ہے. کوئی پیسے والے تے فدا ہے. کوئی کسے دنیا دار تے فدا ہے. لیکن کملی والے تیرے عاشق تیرا نعرہ تے میلاد منا کے کہندے نے کملی والے سانو دولت بھی نہیں چاہیے دی سانو مال بھی نہیں چاہیے سانو زر بھی نہیں چاہیے. سونیا تیریاں ادامہ کمال نے تے عاشق بول کے آخد نے تیری ہر ادا تیری ہر ادا نے مزہ
हर अदा मजा दिया, तेरी हर अदा पे है जा फिदा, तेरी हर अदा पे है जा फिदा। मेरे कमली वाले आका दी शान है कि आशिक आखदा सोनिया तुहाडे आउण ते भी सलाम है, तुहाडे जान ते भी सलाम है। सोनिया तुहाडी हर हर अदा ते सलाम, सोनिया तुहाडी हर अदा ते सलाम। गिरामी कदर हैदरात तवज्जो रखे आजे। मैं अज थोड़े जे वक्त ज़्यादा गल्लां करनियां ने क्योंकि मसरूफियात दा सिलसिला है। अज तकरीर थोड़ी जल्दी मुकानी है लेकिन तुसी तवज्जो रखे आजे। एक बारी मुहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह। मेरे कमली वाले आका ने फरमाया अज दी तकरीर हो रही है कि हजूर दे आमन वाले दिन दे सलाम, उस दिन ते सलाम। गिरामी कदर हजरात मेरे कमली वाले आका ने फरमाया सहाबा मैं अपने दादा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्हां दी दुआवां, अल्लाह दे नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उन्हां दी बशारतां, तो मेरे कमली वाले आका ने फरमाया तीसरा मैं अपनी माँ दा ओ ख्वाब जड़ा मेरी माँ ने ख्वाब वेख्या सी, ओ ख्वाब जड़ा मेरी माँ ने ख्वाब वेख्या उस ख्वाब दी तबीर हाँ। नबी ने अल्लाह दे नबी हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम ओ दुआ अज मेरी गल है इस दिन दे नाल इस गल दे नाल बड़ी रलदी है। मेरे नबी ने फरमाया उन्हां दी दुआवां अल्लाह दे नबी हजरत इब्राहीम ते हजरत इस्माइल दोवां प्यो पुत्रा ने काबा बना लिया। मैं दसन लगा किहड़ी दुआ है। काबा बना लिया, काबा बना के काबे दे करीब हुण रब दे कोलों मजदूरी लैन लगे ने। असी कोई मजदूर मजदूरी करे ना तो वह मालक दे कोलों मजदूरी लैंदा कि सानू मजदूरी दे। तो जिथे रब दा काबा बनया होवे, अल्लाह दा घर होवे, बैतुल्लाह होवे ते बनाने वाला खलीलुल्लाह होवे, बनाने वाला खलीलुल्लाह होवे, उत्थे मजदूरी लैनी है। जा अल्लाह इनाम दे। इनाम हुण की मंगन लगे ने दोवें प्यो ते पुत्र, इस्माइल अलैहि सलाम भी नबी ते इब्राहीम खलीलुल्लाह भी नबी। काबे दे करीब, उस काबे दे करीब आ गए तो रब दे कोल दुआ करन लगे ने। उन्हें जड़ी दुआ की अल्लाह ने उन्होंने कुरान बनाया। जी आखो तो पढ़ा कुरान। मैं तो बार बार कहना वा कि मैं जो रोज़ाना अल्हम्दुलिल्लाह मुहाफिज़ का सिलसिला होंदा है, जो थके आना ना अपनी मस्जिद जुम्मे तो मेरा एक ख्याल होंदा है। मैं पिछले जुम्मे मुबारक भी अर्ज़ किया कि जो मैं तुहाडे कोल आके जुम्मे दे बयान करना ना तो मेरा ख्याल होंदा है कि मैं जी पिछों मैनू थकावट हुई है ना, हजूर दे आशिक आन के मिला सुन के हजूर का जिक्र सुन के इंज दे सुभान अल्लाह कहेंगे मेरी सारी थकावट उतर जाएगी। तो सियाने लोग कहते हैं अपने ही अपने का एहसास करते हैं। तुसी मेरा एहसास करो तो मैं तुहाडा एहसास करके तुहानू मदीना तैयबा दे विच हजूर दी बारगाह दे विच लैके जाना वा। इब्राहीम ते इस्माइल दोवें प्यो पुत्र रब कोलों अजर मंगन लगे, इनाम मंगन लगे। की इनाम मंगया? हुण रब दे कोलों मंगया कि सुनो कुरान। अल्लाह दे कुरान ने इरशाद फरमाया रब्बना रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। अल्लाह दे नबी हजरत इब्राहीम ते इस्माइल दोवें अल्लाह दे नबी काबे दे करीब आ गई। बैतुल्लाह अल्लाह दे घर दे करीब आ गई। उस बैतुल्लाह दी शान वे अल्लाह दे कुरान ने फरमाया इन्ना वला बैतु दियल लिल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। अल्लाह
نے فرمایا کعبہ پھیلا کر میرے نبی نے فرمایا مکہ بکا تو نکلے آئے بکا دا مانی چوس لینا آئے میرے نبی نے فرمایا جڑا کعبے تے ایک نظر مار دائی کعبے بولو ذرا سبحان اللہ نبی کہندے رہے یا اللہ او نبی بیج دے عاشق ملاد منا کہندے او نبی آگے آئے جدو تیرے میرے کملی والے آقا آگے نہیں عاشق ملاد منا کے آخد آگے آ سونا کمالی دی جمع مار کے نازا والے کھڑے ویخ دے رہ گئے آگے آئے سونا کمالی دی جمع مار کے نازا والے کھڑے ویخ دے رہ گئے ماڑیاں دائی پرونا اے ساڑا نبی جیدہ دل کردہ نبی اج رات میرا پرونا بن جاوے خواب جو تشریف لے کے آ جان انج ہاتھ کھڑا کر کے آکھے میں نو نہیں پتا کنے پڑھنا تے کنے نہیں پڑھنا لیکن جیدہ دل کردہ ہاتھ کھڑا کر کے پڑھے ماڑے آندہ پرونا اے ساڑا نبی ماڑے آندائی پرونا اے ساڑا نبی کوٹھے آتے چڑھے ویخ دے رہ گئے اللہ ہن بولو سبحان اللہ ماشاءاللہ گرامی قدر حضرات توجہ رکھے آجے بس میرے کو 12 منٹ رہ گئے میں 12 منٹیں تقریر کلوز کرنی ہے کیونکہ اگے بھی وعدہ کیتا ہے چاند دی کمی پیشے دے نال معاملات اس طرح دے ہو گئے انہوں دی مہربانی میں ٹائم تھوڑا آدھا گھنٹہ بدوا لیا ایک باری پھر بولو سبحان اللہ گرامی قدر حضرات ان نبی کہندے رہے نبی بیج دے فرمایا میں ابراہیم علیہ السلام دی دعا میں حضرت ابراہیم دی دعا تے قرآن پڑھیا فرمایا عیسیٰ علیہ السلام دی بشارتاں عیسیٰ علیہ السلام دا مجمع لگا سارے غلام بیٹھے تھے آپ اپنے ممبر تے اپنے تقریر والے جگہ تے تقریر پہ کر دینے تے فرمان دینے تیرے میرے کملی والے آقا دی شان بیان پہ کر دینے حضور دیاں شانہ بیان پہ کر دینے تے میں سچ بول کے آکھاں تے ممبر تے بیٹھاں عیسیٰ علیہ السلام تیرے میرے کملی والے آقا دا میلاد پہ پڑھ دینے یاد رکھا جب میلاد نکلے مولود تو مولود کہنے نے پیدائش نو کہ پنجابی اپنی اردو زبان چ کہنے نے پیدائش تے عربی دے وچ کہنے نے میلاد تے کسے دے آون پیدا ہون نو ہی تے میلاد کہا جاندا ہے عیسیٰ علیہ السلام اپنے مجمع دے وچ بول کے آخر دینے کہ میرے بعد ایک رسول آوے گا بھی رسول نے ایک رسول ہوئے گا یاتی من بعد اسمہ احمد میرے بعد ایک نبی آئے گا او دا نام ہوئے گا احمد او دا نام ہوئے گا احمد تے اس نبی دیاں بڑیاں شانہ ہون گیاں اس نبی دا بڑا مقام ہوئے گا ایک بندہ کھڑا ہو گیا میں نے سچی دسو محبوب اپنا ہی نہیں سونا لگ دا محبوب اپنا نہیں چنگا لگ دا او بندہ کھڑا ہو گیا تے ہاتھ بن کے آخدہ عیسیٰ علیہ السلام
जन रात नौ तो एक सवाल करा, आपने फरमाया करदा हजूर मेरा सवाल है कि मैनू ये दसो तुसी क्या है कि मेरे बाद एक नबी आएगा, वह नाम अहमद होगा, वह बड़ियाँ शाना, वही बड़ी शान होगी, तो मिट्टी का परिंदा बना के तो तुसी उहदे विच फूक मारो, वो मिट्टी का परिंदे दे विच रब जान पा देंदा है। मुर्दा होवे उन्होंने तुसी पैर दी ठोकर मारो तो मुर्दा जिंदा ही हो जाए। अखा तो नबीना पैदाइशी कोड़ा होवे तुसी उन्होंने हाथ फेरो तो वह ठीक हो जाए। तो तुहाड़ियां तो बड़ियां शाना ने, रब ने तुहानू बगैर बाप तो पैदा किया है, तो तुहाड़ियां इन्नियां शाना होने के बावजूद तो जिहड़ा तुहाडे तो बाद नबी आवेगा, क्या तुहाडे तो भी बहुतियां उहदियां शाना होणगियां? लो हुण मेरे नबी दी शान सुनो। नबी दी जुबान दे विचों ईसा अलैहिस्सलाम ने उन्होंने पकड़िया। ईसा अलैहिस्सलाम फरमांदे ने पुछना ओदियां शाना किन्नियां ने? आपने फरमाया भी रसूल नो जड़ा रसूल होएगा मिन याती मेरे बाद आएगा, इल्म दा नाम अहमद होवेगा। फरमाया ओदियां ये शाना नहीं, मैं मनना कि मैं मिट्टी दा परिंदा बना के ओदे विच फूक मार दे जिंदा हो जावे। पैदाइशी नबीना दे कोड़ा ओनू हाथ लगा दे ठीक हो जावे। मुर्दे नू पैर दी ठोकर मार के मुर्दा जिंदा कर देना। मनना मेरी बड़ी शान है, लेकिन जड़ा मेरे तो बाद नबी आएगा ओदियां केड़ियां शाना बयान करा। मनना मेरियां भी बड़ियां शाना ने, लेकिन याद रखी जड़ा मेरे तो बाद नबी आएगा अगर दी जुत्ती दे तस्मे खोलन दी ईसा नू इजाजत मिल जावे, ईसा अपने मुकदरां ते नाज करया करे। दो गल्लां पूरियां हो गई। फरमाया तीसरा मैं अपनी मां का वह ख्वाब जो उन्होंने ख्वाब वेख्या। सैयदा आमना फरमांदियां हजूर मेरे शिकम जो तशरीफ लेके आए, जिस गली जिस मुहल्ले जिस बाजार च गुजरनिया अगर दरखत ने कोल पत्थर ने कोल तो मैनू सलामियां देंदे ने, तो मैं बोल के आखनियां दरख्तों पत्थरों अगे भी आती रही, अज कोई पहली बारी तो नहीं आई। तो दरख्तों चो आवाज़ आती है आमीना अगे तुसी कल्ले आते रहे हो, अजे कल्ले नहीं ना आए, अज अपने शिकम दे विच नबियां दे ताजदार नूं लैके आए हो, अज नबियां दे इमाम नूं लैके आए हो। गिरामी कदर हैदरात अम्मा आमना फरमांदियां ने कि मैं ख्वाब वेखनिया आदम अलैहिस्सलाम आए ते आके मैनू बशारत दी ते आखिया ए आमीना तेन मुबारक होवे तो किसी आम बच्चे दी मां नहीं बनने वाली। ते अम्मा आमना बोल के आखदियां मैं पुछिया तुसी कौन हो? ते ओ बोल के आखदे ने मैं अबू अल बशरा, मेरा नाम आदम अलैहिस्सलाम में मस्जूद मलाइका मा खलीफतुल्लाह मा, मैं अबू अल बशरा जेड़ा तेरे वाला आना वो खैरुल बशर है, जेड़ा तेरे वाला आना खैरुल बशर है। सारे नबी मुबारक देंदे रहे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम आके कहते ने ए आमीना तेन मुबारक होवे, मैं खलीलुल्लाह वा, जेड़ा तेरे वाला पैदा होना है वो हबीबुल्लाह है, ओ हबीबुल्लाह है। सारे नबी मुबारक देंदे रहे। अम्मा आमना फरमांदी वो भी वक्त आ गया, बच्ची या बच्चे की वलादत का वक्त होवे ते औरत दे कोल औरत दा होना जरूरी है। ते मैं परेशान कि अज नबी की वलादत का वक्त करीब है, बच्चे की वलादत का वक्त करीब है, ते मेरे कोल औरत कई ने ते की करा। अम्मा आमना फरमांदियां अचानक चार औरतां आ गईयां ने, अचानक चार औरतां आ गईयां। मैं पुछिया नहीं आने वाली हो तुसी कौन कित्थों आईया जे, तुहाडा नाम की है, केड़े कम वास्ते आईया? एक बोल के आखदी है आमीना मेरा नाम हवा है, आदम अलैहिस्सलाम दी बीवी है। दूसरी बोल के आखदी है मेरा नाम हाजिरा है, मैं इब्राहिम दी बीवी हूँ। तीसरी बोल के आखदी है मेरा नाम आसिया है। चौथी बोल के आखदी है मेरा नाम मरियम है।
عیسیٰ علیہ السلام دی ماں میں پوچھیا نہیں کتھوں آئیاں بول کے آخریاں جنت سے آئیاں آپ فرما دیاں میں پوچھیا نہیں دسو کیڑے کم واسے آئیاں عورتاں بول کے آخریاں نے آمینہ مقدرہ دے ناز کرنیاں محمدیاں دائیاں بن کے آئیاں وہ کملی والے آقا دی دائیاں بن کے آئیاں حضرات گرامی اما آمنہ فرماندیاں خرج منی نور میرے بدن چو نور خارج ہویا عشق دا جملہ دین لگا ماں پیجن والا کہندہ کہتا جاءکم من اللہ نور جمن والی کہندی خرج منی نور لوکی آکھن نبی بشر ساڑے ورگا میں اختلاف دی گال نہیں عشق دی گال کرن لگا پیجن والا بھی کہندہ نور پیجے دا جمن والی بھی کہندی نور پہ جمعیاں ہیں جدو جمن والی آکھے نور جمعیاں ہیں اگلی گل فرمایا اداعت لی قصور الشام مکہ بہ کے او ملک شام دے محلات پہ ویکھنی اتنی روشنی ہو گئی حضرات گرامی جدی ماں مکہ بہ کے ملک شام دا کئی میلہ دور دا سفر ملک شام دے محلات ویکھ سکدی ہے او کملی والا گنبد خضرا دے وچوں عاشقاں دا میلاد بھی ویکھ سکدا ہے گرامی قدر حضرات جس رات تیرے میرے کملی والے آقا دی ولادت ہوئی حضور تشریف لے کے آئے اس رات جتنے بھی ماما بل بچے پیدا ہوئے اگر کوئی بچی سی تے حضور دی ولادت دا صدقہ انہوں بھی رب نے پتر دے وجہ بنا دیتا ہے اگر کسی دے کار بچی عرب دا دستور سی بچی پیدا ہوندی تو انہاں دے گران دے وجہ صفے ماتم بچ جاندہ سی انہاں گران دے اندر ماتم آ جاندہ لیکن جدو میرے حضور آئے اللہ نو ایک گوارا نہیں کہ جدن میرا یار آوے ادن لوکی خوشیاں نہ منان بلکہ رون ماتم کرن ادن غم کرن نا جس رات حضور آئے نے اس رات رب نے بھی چاہ چڑھ گیا ہے اس رات رب نے بھی خوشیاں چڑھیاں نے حضور دی رحمت اے بے اسے واسے عاشق بول کے آنکھ دائیں جنات حضور تشریف لے کے کرم نمادی کی تھی وہ سارے اے بول کے آنکھ دینے رحمتاں برتان والا تقریر ختم ہے بس اے دے اندر ایک دو گل کرنی ہے میں تقریر ختم کرنے لگا ماں ہاتھ چوکے پڑھنا رحمتاں برتان والا آ گیا سب سینے لان والا آ گیا آخری باری انج ہاتھ چوکے میں نہ شیر دی باری پڑھو سارے ہاتھ چکو ایک منٹ او بندہ ہاتھ کھڑا کرے جنہیں میرے نال پڑھنا ہے کہ رحمتاں برتان والا آ گیا او پہلے ہاتھ کھڑا کر کے میں نے وکھاؤ ہن جنہیں ہاتھ چکنا روند نہیں بولنا ٹنڈا ہاتھ نہیں چکنا پورا ہاتھ چکنا پورا ہاتھ چوکے تے ہاتھاں دے جنڈے بنا کے آخنا رحمتاں برتان والا رحمتاں برتان والا آواز نہیں آ رہی زور لا کے بولو رحمتاں یا اللہ جڑا اچھی آواز نال پڑھے تو میں ہاتھ چوکے زور لا کے پڑھے تیری بارگاہ چو دعا کرنا اج رات نو سرکار دے گھر تشریف لے کے آ جان سرکار نو فرمان غلامان دس اج کیڑے کیڑے دکھڑے نہیں اج اپنیاں بیماریاں سنا دے اج اپنیاں پریشانیاں میں محمد نو سنا دے تے حضور نو دکھڑے سنا بے حضور رحمت فرما دین او دے گھر جو ساریاں بیماریاں دور ہو جان او دے گھر بچ رحمتاں دا نزول ہوئے تے صبح اٹھ کے لوکاں نو آکھے راتی رحمتاں برتان والا رحمتاں برتان رحمتاں برتان والا آ گیا سب نو سینے لان والا سب نو سینے لان والا کدے
दे सोचया कर अल्लाह ने पहली अमतां ते एक ना फरमानी दी वजह तो अजाब नादल कीते नहीं अज असी गुनाहगार भी हैं सयाकार भी हैं असी गुनाह भी करने रब दी ना फरमानी भी करने जे साडी शक्ल हजे भी नहीं बदली फिर सानू मनना पवेगा साडा कोई कमाल नहीं रहमतां वरतां रहमतां वरतां रहमतां वरतां वाला एक सहाबी टुरिया यार मेरे हजूर तो शरीफ फरमाने सामने बच्चे छोटे छोटे पे खेड़ते नहीं और बाप अपने बच्चे नूं आवाज देंदा है मेरे नबी ने फरमाया चुप करके वापस चला जाए अपने बच्चे नूं पुकारी ना हजूर उथे बैठे नहीं थोड़ी देर बाद वो बाप फिर बच्चे नूं बुलाण आया मेरे नबी ने फरमाया चुप करके चला जा वो फिर चला गया थोड़ी देर गुजरी है वो फिर आ गया मेरे नबी ने फरमाया हुण ले जा वो अपने बच्चे नूं लेके घर नहीं गया हजूर दी बारगाह दे विच आया अर्ज कीती लजपाला मैनू समझ नहीं आई तू मैं 2 बारी आया तुसा बच्चा लैके जान भी नहीं दिता आवाज भी मारन नहीं दी तीसरी बारी आप ही भेज दिता दे मैनू समझ नहीं आई मेरे नबी ने फरमाया गुलामा जदों तू बच्चे नूं लैण आया सही तेरे बच्चियां दे विच एक यतीम बच्चा भी खेड रहा सी जे तू अपने बच्चे नूं आवाज देंदा उस यतीम दे ज़हन च ख्याल आना सी काश कदम मेरा भी बाप हुंदा जिवें इनू एदा बाप लैण आया है कदे मैनू भी मेरा बाप लैण आउंदा तां तैनू 2 बारी भेजिया है तैनू पता नहीं जिदा कोई भी नहीं ओदा मैं सहारा बन के आया ते यतीम ते मसकीन मेरा वजदान कहंदा सारे कहंदे होणगे सब नूं सीने ला सब नूं सीने ला आ गया सब नूं सीने ला जिदों तेरे मेरे नबी दी वलादत हो गई एक यहूदी है अपने छत दी मकान ते चढ़ के ओ छत दे उत्ते चढ़ के आसमान ते वेख के आखदा है ओ जड़ा सामने सितारा चमक रहा है साडियां किताबां च लिखिया है ओ सितारा ओदो चमकना है जिदों अल्लाह दे आखिरी नबी ने आना है ते नाले नबी दे बशारतां दे रहा नाले भी कहता है सब नूं सीने ला सब नूं सीने ला आ गया रहमतां वरदान वाला आ गया। अज पुछो उस बेटी नूं पुछे मिलाद मनाना कित्थे लिखिया कदे उस बेटी नूं जाके पुछना हजूर दी आमद तो पहला जिन्हां नूं जिंदा दफन किया जांदा सी मामा दियां बोलियां लग जांदियां प्योवां नूं चौंकां जे खलार के बेच देंदे वो सोना आ गया उन्हें माड़ियां नूं यतीमां नूं गरीबां नूं मस्कीनां नूं सीने दे नाल ला लिया। आशक बोल के आखदा कमली वालिया आंदो ना दर्दां दे मारे की कर दे कमली वालिया आंदो ना दर्दां दे मारे की कर दे हथ रखदा कौन यतीमां ते
ہاتھ رکھدا کون یتیماں تے مسکین وچارے کی کر دے میرے حضور ہے صاحب نے لایا اللہ دے گے دعا جو سنے اللہ اپنی بارگاہ قبول و منظور فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین